अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, आज के इस वीलॉग में 3 बहुत इम्पॉर्टेंट और ट्रेंडिंग खबरें आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो फ़हद मुस्तफ़ा, जिनके हवाले से ये कहा जा रहा है और ये हकीकत भी है इस चीज़ में कि उन्होंने दूसरी शादी कर रखी है और ये शादी काफ़ी पुरानी है। फ़हद मुस्तफ़ा ने अब अपनी जो पहली बेगम है सना फ़हद, इनको इंस्टाग्राम से अनफॉलो कर दिया है। क्यों किया गया है, ये तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। फिर साथ ही साथ एक घर में नन्ही रोशनी आई है, नन्हे मेहमान की आमद हुई है। मशहूर यूट्यूबर जो हर वक्त कंट्रोवर्सीज़ का शिकार रहते हैं, इनके यहाँ बेटे की पैदाइश हुई है। रजब भट्ट की बेगम जो ईमान है, वो कब अब रजब भट्ट के पास जो है वो जा रही हैं इस बच्चे को लेकर। एक वीडियो भी सामने आई है, तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगी। और साथ ही साथ डकी भाई के खिलाफ जो FIA के जिन अफसर ने तमाम कार्रवाई की, उनको क्यों मुअत्तल किया गया है, और सरफराज साहब का अपना भी मौक़िफ़ सामने आया है, वो आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। और इस सब के साथ साथ वो लोग जिन्होंने दौलत की बहुत ज़्यादा नमूदो नुमाइश की है, अब बहुत जल्द वो भी कानून की गिरफ्त में आने वाले हैं। तो बहुत एक्सक्लूसिव डिटेल्स आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। स्टार्टिंग फ्रॉम फ़हद मुस्तफ़ा। जनाब फ़हद मुस्तफ़ा ने अपनी जो फर्स्ट वाइफ है, जिनके साथ इनकी लव मैरिज थी, सना फ़हद, इनको इंस्टाग्राम से ऑल ऑफ अ सडन जो है वो अनफॉलो कर दिया है। सना फ़हद को ये फॉलो करते थे माजी में, अब इनको क्यों अनफॉलो किया गया है, इसकी कोई ऑफिशियली तो कोई इस चीज़ की तस्दीक नहीं हो सकी, रीजंस नहीं सामने आ सकी। लेकिन जब से फ़हद मुस्तफ़ा की जो सेकंड मैरिज है, इसके हवाले से बात की जा रही थी, तो तब से ये कहा जा रहा था कि इन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान बहुत से जो मामलात हैं, तनाज़ात हैं, लड़ाई झगड़े हैं, वो चल रहे हैं। सो अब फ़हद मुस्तफ़ा ने सना को अनफॉलो कर दिया है, लेकिन सना फ़हद अभी भी फ़हद मुस्तफ़ा को फॉलो कर रही हैं अपने इंस्टाग्राम पर। तो लेट्स सी आने वाले दिनों में जो है वो क्या होता है, क्योंकि फ़हद मुस्तफ़ा ने जिन खातून, हिना अमान नामी खातून से दूसरी शादी कर रखी है, ये माजी में एक अदाकारा भी रह चुकी हैं, अब एक खुद प्रोडक्शन हाउस ओन करती हैं। इसकी डिटेल्स मैंने आपके साथ पहले भी शेयर की थी। और बेसिकली ये सना फ़हद की फ्रेंड थी हिना अमान, और फिर वो कहते हैं ना कि दोस्त ने दोस्त के घर पर या शौहर पर डाका डाला, तो इस सिनेरियो में भी यही जो है वो चीज़ें सामने आई हैं। कुछ शोबिस के सोर्सेस ये क्लेम कर रहे हैं कि फ़हद मुस्तफ़ा की पहली अहलिया सना फ़हद, उनके ज़रिए फ़हद मुस्तफ़ा की दूसरी शादी की खबरें जो हैं वो पब्लिकली डिस्कस होने लगी, पब्लिक में उन्होंने खबर लीक की। कुछ ये सोर्सेस क्लेम कर रहे हैं, इसकी हकीकत क्या है वी डोंट नो अबाउट इट, जिसका फ़हद मुस्तफ़ा को बहुत गुस्सा था कि जो भी मामलात थे हमारे आपस में थे, पब्लिक में लाने की क्या बात थी। तो ये एक इल्ज़ाम सना फ़हद पर लग रहा है, हालांकि मेरे ख्याल में इसमें कोई बुरी बात नहीं है, जिसकी वजह से फ़हद मुस्तफ़ा और सना में जो है वो नाराज़गी चल रही है। लेकिन अब इसकी हकीकत क्या है, क्या नहीं है, ये सोर्सेस क्लेम कर रहे हैं, वी डोंट नो इसमें कितनी रियलिटी है, कितनी नहीं है। दूसरी खबर की तरफ आते हैं जनाब। रजब भट्ट और ईमान रजब की फैमिली में नए मेहमान की आमद। जो रजब भट्ट एक मारूफ और मशहूर यूट्यूबर हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं, अपने फैमिली वीलॉग्स, मज़ाकिया वीडियोस की वजह से बहुत ज़्यादा जो है वो लाइमलाइट में भी रहते हैं, कुछ अरसे से कंट्रोवर्सीज में भी हैं, बहुत इनका टफ टाइम चल रहा है राइट नाउ। ये इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं, पाकिस्तान से यहाँ से फरार हुए हैं क्योंकि इन पर तौहीन मज़हब के एलिगेशंस लगे हुए थे, तो इस वजह से इस वक्त ये मुल्क में जो है वो नहीं है। इनकी अहलिया जो ईमान है, वो भी इनके साथ हमें कुछ वीलॉग्स में जो थी वो नज़र आई। अब लोग इनको भी रिकग्नाइज जो है वो करते हैं। ईमान प्रेग्नेंट थी जब रजब भट्ट ने ये मुल्क जो था वो छोड़ा था। अच्छा, इस दौरान इन लोगों की लड़ाई भी जो है वो बहुत चलती रही, और वो जो कवाल खातून है, उस कवाल खातून को मैं पर्सनली भी जानती हूँ, तब इनको कोई भी नहीं जानता था। आज से 4 साल पहले पब्लिक न्यूज़ पे मैं मॉर्निंग शो करती थी, तो तहसीन सकीना मेरे बहुत से मॉर्निंग शोज़ में जो थी वो आती थी, एंड शी वाज नॉट अ वेरी फेमिलियर फेस एट दैट टाइम। और अब रजब भट्ट की शादी में जब इन्होंने परफॉर्म किया, या उनके घर जो मजलिस से होती हैं उसमें जब इन्होंने नोखा खानी वगैरह की, तो इनको एक फेम जो था वो मिला था। और ये आहिस्ता आहिस्ता तहसीन सकीना रजब भट्ट की फैमिली से बहुत क्लोज हो गई। तहसीन सकीना एक इंटरव्यू देती हैं जिसमें ये बताती हैं जी कि ईमान जो है वो तो नाश्ता नहीं खुद बनाती,
ایمان کے گھر والے بہت زیادہ غریب خاندان کے ہیں، ہمبل بیک گراؤنڈ ہے، اور انہوں نے خود رجب بٹ کے لیے رشتہ جو تھا وہ مانگا تھا، اور ساس جو ہے وہ کوئی کام نہیں کرواتی ایمان سے، اور اس قسم کی نا بڑی پرسنل لیول کی باتیں جو میاں بیوی کی ہوتی ہیں یا ایمان اور اس کے سسرال والوں کی تھی، اس میں انٹروین کیا تھا تحسین سکینہ نے، جس کے بعد ان کے معاملات مزید خراب ہوئے تھے۔ یہ لوگ بہت عرصہ سیپریشن میں بھی رہے ہیں، رجب بٹ اور ان کی اہلیہ جو ہیں ایمان رجب۔ پھر ایمان کا جو اپنا بھائی اون تھا وہ بھی بڑا ایکٹیو تھا سوشل میڈیا پر۔ اون کو پہلے کوئی نہیں جانتا تھا، ڈیفینیٹلی رجب کی وجہ سے، ایمان کی وجہ سے اس کو سب جاننے لگے ہیں، تو اس نے اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی بہن کا ساتھ بھی دیا، لیکن اگر اس کو ہاسپٹل بھی لے کے جا رہا تھا پریگنینسی کے دوران تو ویڈیوز اور سٹوریز لگائی، جس کی وجہ سے رجب اور ایمان میں تلخیاں جو تھیں وہ بڑھ گئیں، بہت زیادہ بڑھ گئیں۔ پھر خیر اب ریسنٹلی ان کی صلح ہوئی تھی، پھر ایمان گھر آئی، اس کا بیبی شاور ہوا، رجب بٹ نے خود کال پر ایمان سے بات کی، اور اس دوران بہت زیادہ جذباتی لمحات دیکھے گئے، اور ایمان جو تھی وہ رجب کی کمی کو جو ہے وہ بہت زیادہ محسوس کر رہی تھی۔ خیر وہ بیبی شاور ہوا، اور بالآخر اب وہ دن آ گیا ہے، ایمان نے رجب کا جو بیٹا ہے اس کو جنم دیا ہے۔ اس کپل کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے، اور ہاسپٹل سے ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں ایمان رجب اپنے نومولود بیٹے کے ساتھ ہیں، اور پورا خاندان اس میں بہت زیادہ خوش ہے۔ فیملی کو دیکھا جا سکتا ہے، فینز ان کے بہت خوش ہیں۔ ایک ویڈیو میں رجب بٹ کو بھی دیکھا گیا ہے جو برطانیہ میں ڈھول کی تھاپ پر رقص کرتے نظر آ رہے ہیں، اور بہت جذبات کے ساتھ خوشی کا اظہار جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ فینس کی طرف سے بہت سی دعائیں مبارکبادیں موصول ہوئی ہیں ان لوگوں کو، اور لوگ بہت زیادہ خوش ہیں، بہت زیادہ ان کو دعائیں دے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس جوڑے کو سلامت رکھے، اس بچے کو سلامت رکھے، اور ان کی آپس میں جو دوستی ہے مطلب وہ قائم رہے، اب ان کی کوئی لڑائی جھگڑے نہ ہوں۔ اب بہت سے لوگ سوال یہ کر رہے ہیں کہ ایمان کب واپس جو ہے وہ جا رہی ہے، تو ان کے جو قریبی فرینڈز ہیں رجب بٹ کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایمان بہت جلد اب اپنے بچے کا جو پاسپورٹ ہے وہ بنوائے گی، اور پریگننسی کے دوران وہ ویسے بھی ٹریول نہیں کر سکتی تھی۔ رجب بٹ جو ہے وہ فی الحال پاکستان نہیں آ رہے، لیکن ایمان جو ہے جیسے ہی تھوڑا ہیلنگ کا پروسیس ہوگا پریگننسی کے بعد، وہ ریکور کریں گی ان چیزوں سے، اس کے بعد یہ بچے کا پاسپورٹ بننے جائے گا، اور پھر اس کے بعد ایمان جو ہے وہ بچے کو لے کر اپنے شوہر کے پاس جائیں گے۔ اور رجب بٹ بہت امپورٹنٹ مومنٹس پہ اپنی بیوی کے ہمراہ نہیں تھے۔ اب آتے ہیں تیسری خبر کی طرف۔ ڈکی بھائی کے خلاف جس ایف آئی اے کے افسر نے، سرفراز صاحب نے، ان کو میں پرسنلی بھی جانتی ہوں، انہوں نے ایکشن لیا تھا، ان کو جو ہے ان کے عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے، 6 ماہ کی رخصت پر بھیج دیا گیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ انہوں نے اس طرح کی چیزوں کو بہت زیادہ پرولیفریٹ کیا، تو اب ان کے اپنے اوپر بھی جو ہے وہ گھیرا جو ہے وہ تنگ کیا گیا ہے۔ اچھا، اس سب کے ساتھ ساتھ جو سرفراز صاحب ہیں ان کا ایک وائس نوٹ وہ بھی منظر عام پر آیا، میں بھی آپ کو وہ بھی سناتی ہوں، لیکن جو سرفراز صاحب ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں جناب کہ ایسا کچھ نہیں ہوا، میری پوسٹنگ آ گئی تھی، میں اسلام آباد میں پوسٹڈ ہو گیا ہوں، میری وہاں جوائننگ بھی ہو چکی ہے، لیکن مجھے ذاتی وجوہات کی بنا پر میں 6 ماہ کی چھٹی پر ہوں۔ لیکن میڈیا کے لوگ، جرنلسٹ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ کچھ جو ہے وہ غلط ہوا ہے، اور دوسری طرف سے پریشر جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھا ہے، جس کی وجہ سے سرفراز صاحب کو عہدے سے برطرف کیا گیا ہے، کیونکہ ڈکی بھائی یا جتنے بھی انفلوئنسرز کا کیس جو ہے یہ پرسنلی خود اس کو پرسیو کر رہے تھے۔ اور بہت سے جرنلسٹ یہ بھی بات کرتے ہیں کہ اس طرح کے کچھ آفیسرز جو ہوتے ہیں وہ خود بھی اس طرح کے کیسز کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ جو ہے جیسے رجب بٹ ہو جائے یا ڈکی بھائی ہو جائے یا اقرا کنول ہو جائے، ان کی اپنی فین فالوئنگ ہے، ان کے خلاف کوئی بھی ایکشن جب ہوتا ہے تو ایکشن لینے والا بھی لائم لائٹ میں آتا ہے، خبروں میں آتا ہے، تو کچھ ایسا ہی معاملہ ہوا ہے۔ خیر اب حقیقت کیا ہے کچھ دن میں سامنے جو ہے وہ آ جائے گی۔ سرفراز صاحب خود یہ بہرحال یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو تبادلہ ہے وہ اسلام آباد ہوا ہے، وہ ذاتی وجوہات کی بنا پر 6 ماہ کی چھٹی پر ہیں، ان کو کسی نے برطرف جو ہے وہ نہیں کیا۔ اب ایک اور سنجیدہ خبر کی طرف آتے ہیں جس میں قانون بھی ہے، ٹیکس بھی ہے، اور امیج اور ذمہ داری کا بہت بڑا سوال ہے۔ جناب ایف بی آر یعنی پاکستان کا جو ٹیکس اتھارٹی ادارہ ہے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو، اس نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ ان افراد پر کارروائی کرے گا جو لوگ سوشل میڈیا پر اپنا لگژری لائف سٹائل جو ہے اس کو بہت زیادہ دکھاتے ہیں، اپنی آمدنی، اپنے ٹیکس گوشوارے جو ہیں وہ ظاہر نہیں کرتے، لیکن سوشل میڈیا پر شاہانہ ان کا لائف سٹائل ہوتا ہے۔ امیر لوگ جنہوں نے مہنگی گاڑیاں، شاندار بنگلے، زیورات، مہنگے سوٹ، شادیاں یا بیرون ملک گھومنے پھرنے
نے लग्जरी होटल्स में वक्त गुजारने जैसे काम दिखाए हैं। इनकी सरगर्मियां मॉनिटर की जाएंगी। तकरीबन 1 लाख ऐसे अफराद को निशाना बनाया जाएगा। फहरिस्त तैयार हो चुकी है जिनकी दौलत की नुमाइश की जाती रही मगर टैक्स के दायरे में पूरी तरह शामिल नहीं है। टैक्स गोशवारे जिन्होंने जमा करवाए हैं इनका मवाजना पिछले सालों के गोशवारों से किया जाएगा ताकि ये देखा जाए कि आमदनी या दौलत में इजाफे को जाहिर किया गया है या नहीं किया गया। एक आखिरी वार्निंग भी जारी की गई है कि 30 सितंबर तक अपनी आमदनी का टैक्स रिटर्न अपडेट करवाएं, बाद में किसी किस्म की छूट जो है वो नहीं मिलेगी। लेकिन इस हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि इसमें जो यूट्यूबर्स हैं, जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन्हीं पर ही घेरा जो है वो तंग किया जाएगा। बहुत से सियासी शख्सियात भी जो है वो भी बहुत लग्जरी शादियां जो है वो करती हैं, बैरून मुल्क के दौरे करती हैं, उन पे कोई हाथ जो है वो नहीं डालेगा। लेट्स सी इस मामले का अब क्या अंजाम होता है। तो ये कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स थी आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करना चाह रही थी। आज के इस व्लॉग से इतना ही। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।